औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इंडिया में अभी बाई इलेक्शन है और उसमें तूफान उठा हुआ है कि हिंदू बीजेपी लीडर्स, यहाँ तक कि चीफ मिनिस्टर शायद या बड़ा लीडर इंडिया का पॉलिटिशियन, वो बोला कि हम हार गए बाई इलेक्शन क्योंकि महंगाई बढ़ गई। एक्सेप्ट किया है बात, महंगाई आसमान से बात कर रही और इंडिया गरीबी से डूबे जा रहा, दफन हो जा रहा, खबर में गड़ जा रहा, समंदर की गहराई में गोते मार रहा, महंगाई की वजह से, गुर्बत की वजह से। ये मान गए बीजेपी। यहाँ इलेक्शन हुआ 2 दिन पहले, मैं जाके वोट डाला इसी भाई को, एरिक आडम है उसका नाम। आप अंदाजा करेंगे इतनी पीसफुल और इतना बेहतरीन माहौल था इलेक्शन डे का। मैं आराम से गया, लाइन में ठहरने की ज़रूरत नहीं पड़ी और मैं अपना वोट डालकर डेमोक्रेट आ गया। ये नई बात नहीं है, क्योंकि इंडिया में लीडर को खुदा समझा जाता है, भगवान बोल देते हैं। कोई अगर से अच्छा काम कर दे इंसान तो आप मेरे को जो है भगवान के रूप में मिले बोलते हैं, आप मेरे लिए देवता है बोल देते हैं। लेकिन कमबख्त हो तुम, 7 साल से ये जो हिंदू पार्टी आई उसके बाद से हिंदुस्तान की तबाही अपने हाथ पे गिन लो। 100 ऐसे हालात आए 100 साल में, इन 7 सालों में, कि तुम्हारे को आज़ादी मिले जब से इतनी बुरी हालत नहीं हुई इंडिया की। यहाँ तक कि ब्रिटिश के वक्त में भी इतनी पस्ता हालत अब जो है इंडिया में। बीजेपी बेगैरत को समझ में नहीं आ रहा, हिंदुइज्म नाम की कोई चीज़ नहीं है। पेगन्स कहलाते थे मक्का के अंदर, आइडोलेटर्स, बुत परस्त बोलते थे। हिंदू नाम कोई नहीं था। इस वास्ते तुम मरे जा रहे हिंदुस्तान को हिंदुइज्म बोलने, मगर हिंदुस्तान में तुमको ये समझ में नहीं आया कि उनके पास जितनी किताबें हैं, सिर्फ गीता ही नहीं, वेदास ही नहीं, कई किताबें लिख ली, लेकिन तुमको डायरेक्ट क़यामत का जो है एक भी किस्सा नहीं मिलेगा। अब जो क़यामत की निशानियां हैं, हम मुसलमान यूट्यूब पर इतने बता रहे कि इंसान अगर से वो देखेगा तो खौफ से मर जाएगा। अब तुम हॉलीवुड में, बॉलीवुड में आग ही आग देखे, इस वास्ते तुमको आग की हकीकत नहीं है। लेकिन तुम सोचो, तुम्हारे को एक कीड़ा काटे तो यहाँ पर कितनी जो है परेशानी और दर्द की हालत होती है, तुम तड़प उठते हो सिर्फ कीड़ा काटे तो। अब सोचो कि आग के अंदर इंसान चला जाएगा, हिंदू गारंटी से चले जाएगा, क्योंकि उन्हें खुद बता रहा कि हम आग में जलाते हैं इंसान को बोल के, क्योंकि बनाए हिंदू मजहब अपना, डायरेक्ट गॉड नहीं दिया उनको किताब, इस वास्ते वो आग में चला जाएगा। इसी तरह क्रिश्चियन का भी हाल है। क्रिश्चियन के पास खुदा नहीं है, वो यहोवा विटनेस बोलते हैं, वो याहवे को बोलते हैं कि वो खुदा है, और वो पूरी बाइबल में ये नहीं बोला कि मैंने ईसा को पैदा किया, याहवे। लेकिन कुरान में अल्लाह कह रहा मैंने ईसा को पैदा किया। और फिर क्रिश्चियन की जो बाइबल है अरबी की, उसमें अल्लाह का नाम है, उसको बेटा है बोल रहे, मगर बोलना बाज नहीं आ रही बातों से। तो अब हुआ क्या कि 3 बातें ऐसी है जो इंसान को समझनी है। कुरान हक है, देयर इज़ नो डाउट वाला है, सिर्फ कम्युनिकेशन गैप है, यानी इंसान नहीं समझ सक रहा, उसको नहीं समझ में आ रही अल्लाह की बातें कुरान की। एक वाक़या दूंगा, उसके बाद वीडियो बंद कर दूंगा। यहाँ एक लड़का 18 साल का, पेंसिल्वेनिया अमेरिका में, सड़क पे जा रहा था, एक अफ्रीकन भाई आया, आके उससे एड्रेस पूछा, तो उसने उसको एड्रेस बता दिया अफ्रीकन भाई को। फिर अफ्रीकन भाई जाते जाते उससे पूछा क्या तुम मुस्लिम हो? उसने कहा नहीं।
کیوں پوچھے پوچھاؤ نہیں، کیونکہ مسلم اس کو معلوم ہی نہیں لفظ. ایسا بھی ہے 9/11 کے بعد. میں بتا رہا ہوں مسلمان بے شرم ہے، یہاں آ گیا کھارا پیرا مر جائے گا، اس کو جنت نہیں چاہیے. مسلمان کو بے شرم بے غیرت ہے، صرف جانور کی طرح بد جانور کی طرح یہاں جی کے چلے جانا چاہ رہا. تو وہ بچہ بولا کہ مسلم کیا چیز ہے؟ او یو ڈونٹ نو بیکاز یو ہیو بیئرڈ دیٹس وائی آئی سے، یعنی تمہارے پاس جو ہے یہ داڑھی کی وجہ سے میں تم کو مسلمان سمجھا. بولا داڑھی تو اس نے بولا ویئرڈ ہے، یہ تو ہر کوئی رکھتا ہے یہاں داڑھی، آج کل کا تو فیشن ہے. اب اس کے دماغ میں اسٹرائک کر رہا تھا یہ کیا بات بول دیا مجھے، میں جا کے جو ہے چیک کروں گا لیپ ٹاپ پر. گیا صبح سے رات تک بیٹھا اور اسلام کی حقیقت اس کے سامنے آ گئی. اور اسی وقت رات میں جب وہ لیپ ٹاپ کو بند کر رہا تھا اس کو جتنی نالج ملی اللہ کی، اس نے اسی وقت کلمہ خود سے پڑھ لیا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اور اس کے دوسرے دن وہ ایک مسجد کو گیا جہاں پہ مسلمان نماز پڑھنے کے لیے جمع تھے. اس میں سبھی عربی بول رہے تھے، کوئی سوڈان کا تھا تو کوئی ملیشیا کا تھا تو کوئی مڈل ایسٹ کے تھے، کوئی یہ فلسطین کا تھا، اس طرح. تو وہ سمجھ گیا کہ مجھے عربی سیکھنا ہے. اب اس کو دھن طاری ہو گئی اللہ کے دین کو پورا جو ہے جذب کرنا ہے سینے میں، پورا دین قرآن اتارنا ہے اپنے دل میں، ایمان پورا بنانا ہے. اس نے سوچ لیا. سوڈان گیا، ایجپٹ گیا یونیورسٹیز میں، پھر اس کے بعد میں مدینہ کی یونیورسٹی کو چلے گا. یہ نیا طبقہ ہے جو اب ویب سائٹ پہ تم کو یہ بات سمجھ میں آئے گی کہ یہاں انڈیا کے ہندو مسلمانوں کے ریلیجن کو، اسلام کو روکنے کے لیے کوشش کر رہے، لیکن انڈیا میں ابھی کئی ریاکشنز جو ہندو سردار دیکھ رہے. امریکہ سے جو اپلوڈ ہو کر یہ میسج انڈیا جا رہا. اب غور کرو، یہ ہندو کا گارڈ ایسا نہیں دیا، کوئی کرسچن کا گارڈ بھی ایسا نہیں دیا اپلوڈ کر کے. کیمرہ بتا رہا، یہ ٹیکنالوجی نہیں تھی ہندو کے پاس کرسچن کے پاس. تو اب وہ میسج اللہ کا اس کو ڈائریکٹ مل رہا ہندو کو. میں آج ہی دیکھا ہے ہندو لڑکی قیامت کے بارے میں دیکھ رہی. تو میں 3 باتیں بتا رہا تھا اللہ کی. ایک تو ہندو یا کرسچن یہ نہیں سمجھے گا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم لیلۃ القدر میں شب برات شب قدر میں کیسا گئے، رات ایک ہی سیکنڈ کے اندر جا کے آگے. یہ نہیں سمجھ میں آئے گا، ڈاؤٹ فل رہے گا. پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم 9 سال کی ہماری دینی ماں عائشہ رضی اللہ عنہ سے شادی کی، وہ نہیں سمجھ میں آئے گا. اس کو قرآن نہیں سمجھ میں آئے گی. اور قرآن چیلنج کرا، دیر از نو ڈاؤٹ، اس میں کوئی خود شک نہیں ہے، بول دیا. تو اب قیامت کا جو منظر ہمارے ویڈیوز اپلوڈ کر کے مسلمان ینگ بوائز، امریکہ کے جتنے ینگ بوائز ہیں وہ لوگ کام کر رہے، اتنا کام کر رہے کہ ان کو بتا رہے کہ قیامت ہے. اور قیامت کی حقیقت بالی ووڈ ہالی ووڈ نے گرا دی آگ بتا کے فلموں میں. انسان کو مار دے رہے. یہی چل رہا. اب حقیقت ان کے دلوں میں نہیں کھلے گی. لیکن تم ذرا یہ سوچو، تم کو اگر سے ایک کھٹمل بھی کاٹے یا ایک مچھر بھی کاٹے یا تم انجیکشن لے تو بھی ہیبت ہوتی ہے، تکلیف ہوتی ہے، حالت پتلی ہو جاتی ہے. یہ بات سوچو کہ انسان مرنے کے بعد میں آگ میں چلے جائے گا. اور جا بجا قرآن میں یہی ہے، اللہ جانتا. میں وہ بات دے رہا ہوں اس ویڈیو میں کہ تم جنت کی حقیقت نہ ہندو کے پاس مل سکتی، نہ دوزخ کی حقیقت مل سکتی، نہ کرسچن کے پاس دوزخ کی اور جنت کی نہیں مل سکتی، کیونکہ انسانوں نے دیا. اس واسطے وہ لوگ بیفور دا ججمنٹ ڈے، یعنی قیامت آ رہی وہ نہیں بتا سکتے. اللہ اکبر.